बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज़ में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। गूगल मैप इस्तेमाल करने वालों के लिए खुशखबरी। इंटरनेट की सबसे बड़ी कंपनी ने ऐलान किया है कि गूगल मैप इस्तेमाल करने वाले सार्फिन का डाटा अब बिल्कुल महफूज रहेगा। गूगल की जानिब से जारी होने वाले अलामिया के मुताबिक कंपनी ने सार्फिन के लिए इनकॉग्निटो मोड मुतारफ करवा दिया, जो इस्तेमाल कनिंदागान की मालूमात की हफाजत को यकीनी बनाएगा। कंपनी के मुताबिक सार्फिन इनकॉग्निटो मोड खोलने के बाद गूगल ऐप इस्तेमाल करें। ऐसा करने से इनका जीमेल अकाउंट ऐप से मुंसलिक नहीं होगा और तमाम तर सफरी मालूमात महफूज रहेंगी। गूगल मैप इस्तेमाल करने वाले सार्फिन मालूमात अपने पास महफूज नहीं रख सकेंगे। मसलन जिस वक्त अकाउंट मुंसलिक होता है तो मकाम और मंजिल की तफसीलात महफूज रहती है। टेक्नोलॉजी पर नजर रखने वाली वेबसाइट की रिपोर्ट में बताया गया है कि गूगल मैप का नया फीचर आजमाइशी तौर पर मुतारफ करवाया गया है। अलबत्ता आने वाले चंद रोज में ये सर्विस तमाम एंड्रॉयड सार्फिन को दस्तयाब होगी। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। IMF ने पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा कर दिया। मुल्क भर से टैक्स इकट्ठा करने के लिए नए अदारे की तजवीज़ दे दी। IMF की फंड रेवेन्यू एजेंसी बनाने की तजवीज़। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक आलमी मालियाती अदारे IMF ने पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा करते हुए ये तजवीज़ दी है कि मुल्क में एक फेडरल रेवेन्यू एजेंसी बनाई जाए जो मुल्क भर से टैक्स इकट्ठा करे। एजेंसी सूबे और इजला की सतह पर टैक्स जमा करे। फेडरल रेवेन्यू एजेंसी के क़याम की तजवीज़ से टैक्स जमा करने में आसानी होगी। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। इस्तीफे का मुतालबा मुस्तरद, ब्लैक मेलिंग में नहीं आएंगे। वजीर आजम इमरान खान ने दो टोक ऐलान कर दिया। वजीर आजम इमरान खान ने आज़ादी मार्च के दौरान किसी भी नाखुशगवार वाक़या की सूरत में वजारत दाखिला को तैयार रहने की हदायत करते हुए कहा है कि अपोजिशन के साथ हुकूमत ने मुआहिदा करके इन्हें जमहूरी हक दिया। अगर मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की गई तो कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता रोज आज़ादी मार्च के जलसे से खिताब करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने वजीर आजम को मुस्ताफी होने के लिए 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया था। हफ्ते को यहाँ हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी का इजलास चेयरमैन सेनेट सादक संजरानी की रहायशगाह पर हुआ, जिसमें आज़ादी मार्च से मुतल्लिक मुज़ाकरात की हिकमत अमली पर मुशावरत की गई। इजलास के बाद हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने बनीगाला में वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात करके अपोजिशन के मुतालबात के हवाले से ब्रीफिंग दी। मुज़ाकराती टीम से मुलाकात में वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि अपोजिशन के साथ हुकूमत ने मुआहिदा करके इन्हें जमहूरी हक दिया, ताहम अगर मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की गई तो कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। फ़ज़ाई आलूदगी की बुलंदशरह, नई दिल्ली के तमाम स्कूल बंद कर दिए गए। भारतीय दारुल हुकूमत ने नई दिल्ली में फ़ज़ाई आलूदगी की बुलंद शरह के बाइस तमाम सड़कों को बंद कर दिया। भारतीय टीवी के मुताबिक भारत समेत जनूबी एशिया में फ़ज़ाई आलूदगी ने अपने पंजे गाड़े हुए हैं, जिसके बायस मुतअद्दिद ममालिक इसके इस्तेबाब के लिए कोशिशें कर रहे हैं। पाकिस्तान भी इन ममालिक में शामिल है जहाँ फ़ज़ाई आलूदगी खतरनाक हद तक पहुँच गई। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। करतारपुर राहदारी मंसूबे की तकमील मुकम्मल, पाकिस्तानी परचम लहरा दिया गया। करतारपुर राहदारी मंसूबे की तकमील मुकम्मल हो गई। करतारपुर 0 पॉइंट गेट की तनसीबात और तज़ीन व आराइश भी मुकम्मल कर दी गई। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान भारत 0 पॉइंट पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिया गया। यात्रियों को गुरुद्वारा करतारपुर लाने के लिए बसें पहुंचा दी गई हैं। बुजुर्ग सिख यात्रियों के लिए अलहदा मिनी गाड़ियां दस्तयाब होंगी। ज़राए का कहना है कि ख़वातीन और मर्दों के लिए अलहदा सर्विसेज बनाएंगे और भारत से आए सिख यात्री गुरुद्वारे में अलग गेट से दाखिल होंगे। बैरून व अंदरून मुल्क से आने वाले यात्री
علیحدہ گیٹ سے داخل ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق بارڈر ٹرمینل پر تمام کاؤنٹرز بھی مکمل کر لیے گئے ہیں۔ سکھ یاتریوں کے لنگر کے لیے 40 ایکڑ زمین پر سبزیاں اگائی جائیں گی۔ بڑے لنگر خانے میں ایک وقت میں 2500 یاتری کھانا کھا سکیں گے۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے کرتارپور راہداری ریکارڈ مدت میں مکمل کرنے پر حکومت کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ کرتارپور سکھ یاتریوں کے خیر مقدم کے لیے تیار ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ گرو نانک کے 550ویں سالگرہ پر کرتارپور راہداری مکمل ہوئی۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ 3 ماہ میں 42 ارب 40 کروڑ روپے کے موبائل فون درآمد۔ ادارہ شماریات کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پاکستانیوں نے جولائی سے ستمبر کے دوران 42 ارب 40 کروڑ روپے کے موبائل فون درآمد کیے۔ مالی چیلنجز کے باوجود پاکستان میں موبائل فون کی درآمد میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا اور پاکستانیوں نے جولائی سے ستمبر کے دوران 42 سے 40 کروڑ روپے کے موبائل فون درآمد کیے۔ اعداد و شمار کے مطابق 3 ماہ میں موبائل فون کی درآمدات میں 71% کا نمایاں اضافہ ہوا۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ ٹرک میں چھپ کر فرانس میں داخل ہونے والے 30 پاکستانی گرفتار۔ فرانسیسی پولیس نے ٹرک میں چھپ کر ملک میں داخل ہونے والے 30 پاکستانیوں کو گرفتار کر لیا۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کے مطابق فرانس میں ٹرک میں چھپ کر ملک میں داخل ہونے والے 30 پاکستانیوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ فرانسیسی دفتر استغاثہ کے مطابق اٹلی سے جنوبی فرانس کے قصبے لاٹوربی میں ایک ٹول پلازا پر معمول کی چیکنگ کی جا رہی تھی کہ اس دوران اٹلی سے فرانس میں داخل ہونے والے ایک ٹرک کو روکا گیا اور تلاشی لینے پر پچھلے حصے میں چھپے ہوئے 30 پاکستانی پناہ گزین ملے۔ تمام پاکستانی پناہ گزینوں کو حراست میں لے کر اطالوی پولیس کے حوالے کر دیا گیا، جہاں مزید تفتیش کی جا رہی ہے، جبکہ ٹرک ڈرائیور بھی پاکستانی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کا مشترکہ ویزا جاری کرنے کی تیاریاں بڑا اعلان کر دیا گیا۔ متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کی جانب سے مستقبل قریب میں مشترکہ ویزا جاری کرنے کے منصوبے پر کام کیے جانے کا بتایا کہ متحدہ عرب امارات کے وزیر معیشت سلطان المنصوری نے اعتراف کیا ہے کہ سعودی عرب اور UAE کے درمیان مستقبل قریب میں مشترکہ ویزا جاری کرنے سے متعلق مذاکرات چل رہے ہیں۔ سلطان المنصوری کے مطابق مشترکہ ویزا جاری کرنے کے حوالے سے دونوں ممالک میں مذاکرات ابھی ابتدائی مراحل میں ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ بھارت کی کوئی بھی کارروائی کشمیر کی حیثیت بدل نہیں سکتی۔ پاکستان نے بھارت کے سیاسی مقاصد کے تحت نئے نقشوں کے اجرا کو مسترد کر دیا۔ پاکستان نے بھارتی سیاسی نقشہ مسترد کر دیا۔ نقشہ 2 نومبر کو بھارتی وزارت داخلہ نے جاری کیا۔ نقشے میں متنازع جموں و کشمیر کو بھارت کا حصہ دکھایا گیا ہے۔ نقشے میں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو متنازع علاقہ دکھایا گیا۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ نقشوں میں جموں و کشمیر کو بھارتی علاقہ قرار دینا گمراہ کن ہے۔ بھارت کا نقشے کا اجرا غلط، غیر قانونی اور حقائق مسخ کرنے کی مذموم کوشش ہے۔ بھارتی اقدامات بلا جواز اور ایسے غیر قانونی اقدامات کی کوئی حیثیت نہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت نے پھر اقوام متحدہ سلامتی کونسل کی قراردادوں کی سنگین خلاف ورزی کی۔ بڑھتے ہیں اگلی اور آخری خبر کی جانب۔ محمد بن سلمان نے عمران خان سے کیا وعدہ پورا کر دکھایا۔ سعودی جیلوں سے 1200 سے زائد پاکستانی رہا۔ سعودی عرب نے رواں برس مختلف مقامات میں جیلوں میں قید 1200 سے زائد پاکستانیوں کو رہا کیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے سمندر پار پاکستانی زلفی بخاری کا کہنا ہے کہ رواں برس سعودی جیلوں میں قید 1200 سے زائد پاکستانیوں کو رہا کر دیا گیا ہے، جبکہ مزید کی رہائی کے لیے بات چیت جاری ہے۔
जी तो नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।